खुदावंद यीशु मसीह का जी उठना मुबारक हो। लफ्ज ईस्टर जो है, बहुत से लोग कहते हैं कि ये तो अस्तारात देवी के नाम से है। मैं कहता हूं किसी के नाम से भी हो, हमें तो पता है कि ईस्टर हम मनाते हैं कि यीशु मसीह उस दिन जी उठा था। ठीक है, इसलिए दिलेरी से कहें ईस्टर मुबारक। मैं ये नहीं कहता कि ये देवी के नाम से नहीं है, होगा। हम ये कहते हैं यीशु तो जिंदा हुआ है ना, लिहाजा ईस्टर भी कहते कोई बात नहीं, ईद क़यामतुल मसीह भी कहते कोई बात नहीं। तो आप कहिए ईद क़यामतुल मसीह मुबारक हो। लोग गलत जगहों पे तलाश करते हैं। 3 मजूसी बड़े अच्छे निकले हैं, सितारे की रहनुमाई में चले हैं और अपनी मर्जी करके सोचा शायद यीशु मसीह एक महल में पैदा होगा, और वो चले गए हेरोदिस बादशाह के दरबार में। गलत जगह पे तलाश करने के लिए चले गए, और जब हम गलत जगह पे तलाश करते हैं तो नुकसान भी होता है। क्या हुआ नुकसान? बड़े बच्चे जो है वो मार दिए गए। वजह क्या थी? जब सितारा चल रहा है तो उसके पीछे पीछे चले, पूरब से लेके आया है, आगे जाके अपनी मर्जी। लेकिन याद रखें, अपनी मर्जी उन्होंने की, फिर खुदावंद ने की रहनुमाई की, सितारा फिर उनके आगे आगे चला और वो सही जगह पे पहुंच गए। बताना चाह रहा हूं, अगर कभी गलत रास्ते पे चलना शुरू कर दें तो याद रखें सितारा आगे आगे है, और हमारे लिए सितारा क्या है? खुदा का कलाम। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड कहिए, ऊंची आवाज से कहिए प्रेज द लॉर्ड। और आज मेरा पैगाम है कब्रिस्तान में तलाश, और हम पढ़ेंगे लूका की इंजील उसका 24वां बाब। यहां लिखा है, जब वो डर गई और अपने सर जमीन पर झुकाए तो उन्होंने उनसे कहा कि जिंदा को मुर्दों में क्यों ढूंढती हो? पस मंजर ये है कि खुदावंद यीशु मसीह जुमेरात को गेत्सेमनी के बाग में अरेस्ट हुआ। जुमे को सुबह 9 बजे से लेकर 3 बजे तक 6 घंटे सलीब पर लटका रहा, और फिर उसकी डेथ हो गई और फिर उसे दफना दिया गया। लेकिन तीसरे दिन बड़ी कुदरत के साथ जी उठा। वो कब्र में रहा नहीं, उसने मौत को शिकस्त दी। बोलिए हालेलुया। और फिर जो खुदातर्स औरतें थी, खासतौर से मरियम मगदलीनी उनमें थी, वो कब्र पर तलाश करने गई, लाश को ढूंढने गई, और वहां 2 फरिश्तों ने उसे कहा कि वो जिंदा है, जिंदा को मुर्दों में क्यों ढूंढती हो? फरिश्तों ने ये नहीं कहा कि वो तो भाग गया यहां से, उसके तो शागिर्द जब वो मर गया था तो उसकी लाश को यहां से उठा के ले गए हैं। उन्होंने ये भी नहीं कहा कि वो तो मरा ही नहीं, सलीब पर किसी और को चढ़ा दिया था और वो हम शक्ल था और वो वहां से भाग गया और फिर उसकी हिंदुस्तान में डेथ हुई। ये भी नहीं कहा। उन्होंने ये भी नहीं कहा कि उसकी लाश को चुरा लिया गया है, बल्कि कहा वो जिंदा है। कहिए वो जिंदा है। ये क़यामतुल मसीह का ऐलान था। इट वॉज अनाउंसमेंट ऑफ द रेजरेक्शन। क़यामतुल मसीह की बुनियाद इसी आयत पर है। किस आयत पे? वो जिंदा है। कहिए वो जिंदा है। सामने देखिए क्या लिखा है, यहां लिखिए क्या लिखा है, He is risen। दोबारा बोलिए, फिर बोलिए, उर्दू में कहिए वो जिंदा है, वो जिंदा है। मसीहत की बुनियाद इसी बात पर है। तमाम मसीहत जो दुनिया में फैली है इसी आयत से फैली है। बाज़ औक़ात हम गलत जगह पर तलाश करते हैं। मसलन सुकून की तलाश, सलामती की तलाश दौलत में ढूंढते हैं।
مسائل کا حل پیروں فقیروں کے پاس سے ڈھونڈتے ہیں اور محبت کی تلاش ٹوٹے ہوئے رشتوں میں ڈھونڈتے ہیں۔ ہم دنیا میں رہتے ہوئے عموماً غلط جگہوں پہ تلاش کرتے ہیں۔ آج بھی بہت سے لوگ قبروں میں جاتے ہیں، قبروں میں جاتے ہیں۔ بائبل میں صاف صاف لکھا ہے کہ جو مر گیا، جو دفن ہو گیا، اس کی امید اس دنیا سے جاتی رہی، پھر بھی قبروں میں جاتے ہیں اور قبروں میں جا کے دعائیں بھی کرتے ہیں، جبکہ بائبل میں اس کی اجازت نہیں ہے۔ تو فرشتوں نے کہا مردوں میں کیوں ڈھونڈتی ہو، مردوں میں کس لیے تلاش کرتی ہو؟ یہ سوال آج پوری دنیا کے لیے بھی ہے۔ زندہ کی تلاش مردوں میں ہمیشہ سے ہوتی رہی ہے، پہلے بھی ہوتی رہی ہے۔ زندہ کی تلاش، ہلو، زندہ کی تلاش، بولیے، زندہ کی تلاش مردوں میں پہلے بھی ہوتی رہی ہے۔ پرانے عہد نامے میں بنی اسرائیل یہوہ خدا کو چھوڑ کر بت پرستی کرتے تھے۔ جب موسیٰ پہاڑ پر گیا، وہاں دیر ہو گئی، 40 دن ہو گئے، تو بنی اسرائیل نے ایک بچڑا بنا لیا، ایک بت بنا لیا اور اس کی پوجا کرنے لگے۔ انہوں نے سوچا اب وہ خدا جو مصر سے لے کر آیا ہے وہ یہاں سے وہ ہمارے ساتھ بات نہیں کرے گا، موسیٰ بھی شاید واپس نہیں آئے گا، نہ جانے پہاڑ پر اسے کیا ہو گیا ہے۔ لہذا وہ غلط جگہ پر ڈھونڈنے لگے اور وہ سوچنے لگے کہ ہمیں مصر سے بھی نکال کے لانے والا یہ بچڑا ہی ہے۔ اپنے ہاتھوں سے بنایا بچڑا، ایک بت بنایا، اس کی پوجا کرنے لگے۔ آج بھی بہت لوگ اپنے ہاتھوں کی کاریگری کو پہ جاتے ہیں اور اس خدا کو بھول جاتے ہیں جو ان کو مصر سے نکال کے لایا تھا۔ جادوگروں کے پاس جاتے ہیں، عامل جن کو پیر فقیر ملنگ کہتے ہیں، یا ہاتھ دیکھنے والے یا جوتشی یا فالگیر، ان کے پاس جاتے ہیں اپنا حال معلوم کرنے کے لیے۔ جبکہ ہمارے پاس تو بائبل مقدس ہے، ہمارے پاس تو خدا کا کلام ہے، لیکن لوگ غلط جگہوں پر تلاش کرتے ہیں۔ یرمیہ نبی کے زمانے میں بھی کچھ ایسا ہی تھا۔ آئیے پڑھتے ہیں یرمیہ 2 باب اور اس کی 13ویں آیت۔ میرے لوگوں نے 2 برائیاں کی ہیں، انہوں نے مجھ آب حیات کے چشمے کو ترک کر دیا ہے اور اپنے لیے حوض کھودے ہیں، ایسے حوض کھودے ہیں جو شکستہ حوض ہیں جن میں پانی نہیں ٹھہرتا۔ یعنی پانی کی تلاش کرنے کے لیے ٹوٹے پھوٹے حوض انہوں نے بنا لیے ہیں، اور میں جو زندگی کا سر چشمہ ہوں میرے پاس نہیں آتے۔ یسوع مسیح نے تو صاف کہا تھا اگر زندگی چاہیے، اگر زندگی کا پانی چاہیے، اگر چشمے کے پاس آنا ہے تو میرے پاس آؤ۔ اس نے سامری اور سے کہا تھا کہ جو لوگ اس پانی میں سے پیتے ہیں وہ پھر پیاسے ہوں گے، لیکن جو لوگ اس پانی سے پیئیں گے جو میں انہیں دوں گا کبھی پیاسے نہ ہوں گے۔ تو لوگ جو ہے غلط جگہ پہ تلاش کرتے ہیں۔ انہوں نے ٹوٹے پھوٹے حوض بنا لیے، لیکن انہوں نے آگے لکھا ہے، وہ خداوند کہتا ہے انہوں نے مجھ آب حیات کو ترک کر دیا۔ لوگ غلط جگہوں پہ تلاش کرتے ہیں، مطلب مردوں میں ڈھونڈتے ہیں زندہ کو۔ اور صرف ایسا ہی نہیں، یسوع کے زمانے میں بھی ایسا ہوا۔ یسوع کے زمانے میں جو مذہبی رہنما تھے، فقیہ اور فریسی، ان کے پاس حالانکہ صحیفے تھے، حالانکہ ان کے پاس اولڈ ٹیسٹمنٹ تھا، ہیکل بھی تھی، لیکن مذہبی روایات پر چلتے تھے، انسانی روایات پر چلتے تھے۔ جیسے بہت سے لوگ جو کچھ بائبل میں نہیں لکھا وہ کرتے ہیں، اور جو لکھا وہ نہیں کرتے۔ مثال کے طور پر کہیں نہیں لکھا 40 روزوں کی ترتیب اور کچھ بھی نہیں لکھا۔ روزہ رکھنے کے لیے کہا گیا ہے، رکھنا چاہیے، لیکن انسانی روایات پر چلتے ہیں۔ پھر بہت سے لوگ قبروں میں جا کر مردوں کے لیے دعا کرتے ہیں اور وہ زندہ خدا کو رد کر دیتے ہیں، غلط جگہوں پہ تلاش کرتے ہیں۔ جو مذہبی رہنما تھے وہ غلط جگہ پہ تلاش کر رہے تھے۔ ان کے نزدیک قیامت کا تصور ہی نہیں تھا، وہ جانتے ہی نہیں تھے کہ کوئی جی بھی اٹھے گا۔ ان کے پاس مذہبی رسومات تھی، خدا بھی ان کے ساتھ چلتا رہا، مگر ان کے ساتھ انہوں نے خدا کے ساتھ رشتہ ہی نہیں جوڑا۔
یہ یسوع مسیح کے زمانے کے فقی فریسوں کی بات کر رہا ہوں. پھر جو شہنشاہ ایمپررز تھے وہ بھی غلط قسم کی پرستش کرتے تھے، بلکہ انہوں نے یہاں تک کہہ دیا تھا شہنشاہوں نے کہ ہم ہی خدا ہے، ہمیں پرستش کرو. اور ان کے مندر جو ہیں، رومیوں کے مندر بھرے ہوئے تھے بتوں سے. اور ایک بات سنیے، وہ بادشاہ تو تھے، وہ غلط جگہ سے تلاش تو کرتے تھے، لیکن آج تک کوئی شہنشاہ موت کو شکست نہیں دے سکا. بولے ہاللیلویا، کہیے ہاللیلویا. یہودی آج تک قبر سے کوئی مار کر نکلا ہی نہیں. ہاں یسوع نے زندہ کر دیا لازر کو، وہ ایک علیحدہ بات ہے. کوئی خود سے کسی دیوتا کی طاقت سے قبر سے نہیں نکلا، لیکن ایک یہودی، ہاللیلویا، جو یہودی پیدا ہوا، جو ابراہیم کی نسل، جو یعقوب کی نسل، ایک یہودی جس کو صلیب پر قربان کر دیا گیا، جس نے کہا یہ یہودیوں کا بادشاہ ہے، وہ قبر میں اتارا گیا، لیکن قبر میں رہا نہیں. قبر اس کو اپنے اندر رکھ نہیں سکی. اور یسوع مسیح کے لیے لکھا ہے کہ اس نے دھرتی کا سینہ چیرا، بڑی قدرت کے ساتھ وہ پتھر بھی لڑک گیا اور یسوع مسیح جی اٹھا. بولے ہاللیلویا. غلط تلاش، مال و دولت میں تلاش، آمدنی بڑھ جائے، پیسہ آ جائے، اس کے لیے جھوٹ بھی بولنا پڑے تو کوئی بات نہیں. غلط قسم کے جعلی سرٹیفکیٹ بھی بنوانے پڑے کہ زندگی سدھر جائے، یعنی مالی فائدہ ہو جائے، آمدن بڑھ جائے، وغیرہ وغیرہ. ایسی چیزیں وہ کرتے ہیں لوگ کہ پیسہ آ جائے جھوٹ کی بنیاد پر. لیکن یسوع جو زندہ خداوند ہے اس کو بھول جاتے ہیں. مکان کے لیے، گھر کے لیے، دکان کے لیے، پلاٹ کے لیے، ذہنی آسودگی حاصل کرنے کے لیے وہ زندہ خدا کو بھول کے غلط کاموں میں آ جاتے ہیں اور اپنی غلط جگہوں سے آمدن پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور خدا کے کلام میں لکھا ہے آج ایسی جو تمہاری دانش مندی سے باز آؤ. صرف یسوع ہے جو آپ کی آمدن کو بڑھا سکتا ہے، جو آپ کو برکت دے سکتا ہے، جو زندہ آپ کو کر سکتا ہے. یہ لوگ جو ہیں عارضی چیزوں میں ابدی زندگی ڈھونڈتے ہیں، عارضی چیزوں میں ابدی زندگی کی تلاش کرتے ہیں. انسان 23واں باب 5ویں آیت لکھا ہے، کیا تو اس چیز پر آنکھ لگائے گا جو ہے ہی نہیں؟ کیونکہ دولت یقیناً عقاب کی طرح پاک پر لگا کر آسمان کی طرف اڑ جاتی ہے. تو یہ دولت چند روزہ ہے. لوگ کی کہتے ہیں یہ ہاتھاں دی میل ہے. جی سچی گل ہے، لیکن میل تے دھل جاندی جدوں تسی ہاتھ دھوندے ہو. ٹھیک ہے، یہ ہاتھوں کی میل. دولت پہ انحصار نہ کریں، دولت دینے والے پہ انحصار کریں. ہاللیلویا. جو منبع ہے، جو مرکز ہے، جو ساری آسودگی کا مالک ہے، وہ خداوند ہے، وہ زندہ ہے. تلاش کرنی ہے تو خداوند کے کلام میں سے کیجیے. پریز دی لارڈ. بولے ہاللیلویا. میں دوبارہ کہوں گا، پیروں فقیروں کے پاس، ملنگوں کے پاس، جادوگروں کے پاس، فالگیروں کے پاس اور تعویذ اور گنڈے کرنے والوں کے پاس آپ کو جو خاک دیتے ہیں، راکھ دیتے ہیں کہ یہ کھا لو، ان کے پاس نہ جاؤ. برکات، شفا، نجات، تحفظ، سلامتی کس کے پاس ہے؟ تالیاں بجا دیں اس کے لیجیے. پھر کئی لوگ جو ہیں زندگی کی تلاش کے لیے، برکتوں کی تلاش کے لیے، غور سے سنیے، کوئی نئے سہارے ڈھونڈ لیتے ہیں. معافی کے ساتھ کئی لوگ سینٹس جو ہیں ان کی پوجا کرنا شروع کر دیتے ہیں، ان کی عبادت کرنا شروع کر دیتے ہیں، نبیوں کی پرستش کرنا شروع کر دیتے ہیں، انسانوں کی پرستش کرنا شروع کر دیتے ہیں. جبکہ صرف ایک ہی درمیانی ہے، کوئی اور درمیانی نہیں ہے. صرف وہی درمیانی ہے جو صلیب پر چڑھا،
मसलूब हुआ, दफन हुआ, तीसरे दिन जी उठा। सिर्फ वही दरमियानी हो सकता है, कोई इंसान दरमियानी नहीं हो सकता। लोग गलत जगहों पे तलाश करते हैं। आइए पढ़ते हैं पहला तीमुथियुस 2 बाब उसकी 5वीं आयत। लिखा है क्योंकि खुदा एक है और खुदा और इंसान के बीच में दरमियानी भी एक है, यानी मसीह जो इंसान है। क्या मतलब है? जो इंसान बनकर आया, जिसने इंसानी जामा पहना, जो पाक था गुनाह से, जो कामिल इंसान था, सिर्फ वही दरमियानी हो सकता है। ना मुकद्दस मरियम हो सकती है, ना पौलुस रसूल हो सकता है, ना पतरस रसूल हो सकता है, ना कोई सेठ हो सकता है। कोई इंसान नहीं, कोई इंसान दरमियानी नहीं है। दरमियानी है तो सिर्फ यीशु। हालेलुया। यीशु नाम के वसीला से बरकत भी मिलती है, शिफा भी मिलती है, निजात भी मिलती है, दुआओं का जवाब भी मिलता है, जरूरियात भी पूरी होती है। गलत जगह से तलाश करते करते खामखा अपनी एनर्जी क्यों जाया करते हैं? चाहिए कुछ तो यीशु के पास आए। कई लोग पाक पानी, तेल वगैरह पे इंसार करते हैं, कहते हैं पाक पानी है। मेरी बात सुनिए, बाइबल में तो ऐसा पैटर्न हमें नहीं मिलता कि कोई पानी बेचे या तेल बेचे और कोई रुमाल बेचे और फिर जाके कहे कि ये रुमाल जाके मरीज पे डाल दो। ये तेल जो बेचने वाले लोग हैं कहते हैं ये रुमाल, ये तेल ले जाओ। जी ऐसा है, मैंने देखा है। और कुछ लोग तो सही तरीके से ईमानदारों के पास भी जाते हैं, पास्टर्स के पास भी जाते हैं, पानी की बोतलें ले जाते हैं, कहते हैं इनको जरा मसा कर दे, इन पे हाथ रख दे। ये कहां लिखा है बाइबल में? कहां लिखा है? जी नहीं लिखा। तो गलत जगहों से गलत किस्म की तलाश वो करते हैं। अगर पानी चाहिए तो यीशु मसीह खुद पानी है, पानी का सर चश्मा है। हालेलुया। अगर तेल चाहिए तो रूह कुदस का मसा हासिल कीजिए, खुदावंद पे भरोसा करें। बोले हालेलुया, हालेलुया। गलत जगह पे तलाश ना करें। तलाश करनी है तो सलीब से बहते हुए धारे हुए से तलाश कीजिए। प्रेज द लॉर्ड, बोलिए हालेलुया। और कई लोग गलत तालीम पे भी भरोसा करते हैं। आजकल बड़ी गलत तालीमें हैं। यहोवा विटनेस जो कहते हैं कि रूह कुदस एक कुव्वत है, शख्सियत नहीं है, और वो कहते हैं उसने वापस नहीं आना। फिर और फिरके हैं, बहुत फिरके हैं। लोग गलत जगहों पे तलाश करते हैं, लोग गलत जगहों पे तलाश करते हैं। अगर खुदावंद चाहिए, आपको यीशु चाहिए, बरकत चाहिए, निजात पाइए, तो खुदावंद के लोगों के पास भी आ सकते हैं। आप उनसे मशवरा ले सकते हैं, कलाम की बातें उनसे सीख सकते हैं। लेकिन मुर्दा लोगों के पास जिंदगी नहीं है। हालेलुया। मुर्दा का मतलब ये नहीं कि जो सचमुच मरे हुए हैं, जो जिंदा तो है लेकिन चलती फिरती लाशें हैं, उनके पास कोई जिंदगी नहीं है। जिंदगी तो उसके पास है जो मर के जी उठा है, जो मर गया था, जो जी उठा है, उसके पास जिंदगी है। वही दरमियानी है। लिखा है जिंदा को मुर्दों में क्यों ढूंढते? अगर साढ़े को लाओ, ਅਸੀਂ कभी कलाम के खिलाफ को गल की थी, दसो भाई, और साढ़े को लाओ। यहाँ मैं सिर्फ ये नहीं कहता हमारे पास आओ, और खातमों के पास जाए जो सही सही तालीम देते हैं। गलत तालीमों के पास जाकर अपने आप को और गंदा करोगे। मेरी बात सुने, मेरा ये सूट है, अगर ये गंदा हो जाए, इस पे कोई दाग लग जाए, सुनिए, अगर दाग लग जाए तो मैं किसी ऐसे शख्स से कहूं भाई इसका दाग खत्म कर दो, जिसका अपना हाथ गंदा है, तो वो क्या करेगा? वो और गंदा कर देगा। ऐसे ही उन लोगों का हाल है जो बरकत पाने के लिए, जिंदगी पाने के लिए, और क्या कहना चाहिए, असूल हासिल करने के लिए गलत जगहों पे जाते हैं, गलत जगह पे जाते हैं, लेकिन कुछ हासिल नहीं होगा। गलत तालीमों से बचें। बड़ी गलत तालीमें आज दुनिया में है। कुलसियों 2 बाब उसकी 8वीं आयत पढ़े। कुलसियों 2 बाब 8वीं आयत। खबरदार कोई शख्स तुमको फलसूफी और ला हासिल फ्रेम से शिकार ना कर ले, जो इंसानों की रवायत और दुनियावी इब्तदाई बातों के मुवाफिक हैं, ना कि मसीह के मुवाफिक। पौलुस कह रहा है बचे उनसे, रवायात से, गलत तालीमों से बचे। ऐसे बहते ना रहे जिन्होंने पंजाबी कहते जिन्हें लाया गली ओदे नाल तोड़ चली, उससे बचे। सिर्फ
खुदा का कलाम सही सही सुनाने वालों के पास जाए, गलत जगहों पे ना जाए, वो आपको और गंदा कर देंगे। यीशु के पास आए जो जिंदगी देने वाला है। गलत जगहों पे तलाश ना करें, गलत जगहों पे तलाश ना करें। मुर्दों में जिंदगी नहीं है। और आज याद रखें, आज इस ईस्टर के मौके पे फरिश्ते के पैगाम को याद रखें, जिंदा को मुर्दों में क्यों ढूंढती है? अगर जिंदगी चाहिए, कलाम को पढ़िए, बाइबल का कलाम की तिलावत हर रोज करें, हर रोज बाइबल पढ़ें, उस पर अमल करें, सही सही तालीम देने वालों के पास जाएं, परखें। अगर कोई गलत तालीम देने वाला है, मत जाओ, बेशक वो मौत से भी करता हो। पौलुस कहता है अपने बारे में, अगर मैं या मेरे साथी पौलुस, पतरस रसूल वगैरह, या आसमान से कोई फरिश्ता भी आके वो तालीम दे जो हमने नहीं दी, कोई और तालीम दे, वो लानती है, तो रोका गया है उनके पास ना जाओ। बोले हालेलुया, बोलिए हालेलुया। यीशु जिंदा है, निजात चाहिए यीशु के पास आए, माफी चाहिए यीशु के पास आए, हालेलुया। हकीकी खलासी चाहिए यीशु के पास आए, सिक्योरिटी चाहिए, तहफ्फुज़ चाहिए यीशु के पास आए। मसीहत की बुनियाद क़यामतुल मसीह पे है। यीशु जिंदा है। आप अपने हाथ ऊंचे कीजिए और कहिए, मेरा यीशु जिंदा है, वो है यहाँ मौजूद। और मेरे पीछे एक और बात कहे, ऐ खुदावन, आज के बाद मैं मुर्दों में जिंदा को नहीं ढूंढूंगा, क्योंकि तू हमारे पास है। खुदा आपको बरकत दे।